अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर कॉमर्स बिजनेस मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर 6 बाइनरी नंबर्स के हवाले से है। इसकी हमने एक्सरसाइज 6.1 से लेके 6.15 तक अपने इससे पहले वाले लेक्चर में कवर किया था और आज हम 6.16 से लेके 6.18 तक के सवालात को देखेंगे। आज हम यहाँ पे अपने लेक्चर के अंदर दो चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। एक हम बात करेंगे बाइनरी एडिशन की और दूसरी हम बात करेंगे बाइनरी सब्ट्रैक्शन की। ऑपरेशंस आपको हमारे इस कोर्स के अंदर शामिल हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, जिसको हमने दो क्लासेस के अंदर या आप ये कह लें कि दो लेक्चर्स के अंदर डिवाइड किया है। यानी कि अपने फर्स्ट लेक्चर के अंदर हम बाइनरी एडिशन और बाइनरी सब्ट्रैक्शन की बात करेंगे और इसके बाद अगला लेक्चर जो आपको देखने को मिलेगा वो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के हवाले से होगा। बाइनरी एडिशन के अंदर कुछ रूल्स होते हैं जिसको आपने समझना ज़रूरी है, जैसे कि 0 + 1 1 के इक्विवेलेंट, 1 + 0 1, 0 + 0 0, 1 + 1 1 0 विद द सम ऑफ 0 विद अ कैरी ऑफ 1। ठीक है, सम इसका नीचे 0 लिखेंगे और कैरी हम नेक्स्ट नंबर को दे देंगे। फिर इसी तरीके से अगर 3 दफ़ा 1 आपस में ऐड हो रहा है तो उसका आंसर आ जाएगा 1 और यहाँ पे भी कैरी चला जाएगा 1 एक दूसरी साइड पर। ठीक है, इसी तरीके से हम बात करेंगे आज बाइनरी सब्ट्रैक्शन की, यानी कि 1 - 0 = 1 होता है, 0 - 0 0 के इक्विवेलेंट, 1 - 0 0 के इक्विवेलेंट। और अगर 0 - 1 हमने करना है तो उसका आंसर 1 आएगा और हम बोरो करेंगे लेफ़्ट से 1। एक्सरसाइज शुरू करने से पहले आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको तमाम नए आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ हमने लिया है 6.16 एट द फॉलोइंग बाइनरी नंबर्स 1 1 1 + 1 1। ठीक है, अब आप इसको बहुत गौर से, बहुत इत्मीनान से देखिएगा कि किस तरीके से इसको सॉल्व किया गया है। अगर हम इसके रूल को साथ में रखते हैं और देखते हैं 1 हमने पहले रखा और उसके बाद 1 1 रख दिया। ठीक है, अब आपने देखना है 1 + 1 का आंसर क्या होता है। 1 + 1 जो है वो इक्विवेलेंट होता है 0 के, तो ये चीज़ हमने कर दी 0 और इसके साथ हम 1 देते हैं कैरी। ठीक है, अब देखें एक ये 1 है, एक ये 1 है और एक ये 1 है। इस तरीके से ये 3 1 हो गए, यानी कि 1 + 1 + 1 1 1, जिसका एक 1 हमारे पास नीचे आ जाएगा और दूसरा 1 हमारा चला जाएगा कैरी। ठीक है, अब दोबारा से इसमें आप देख रहे हैं कि 1 + 1 यानी कि 1 + 1 ये इक्विवेलेंट होता है 1 0 के, वो हमने यहाँ पे एज इट इज़ लिख दिया। ठीक है, तो ये हमारी सिंपली एक बाइनरी नंबर्स की एडिशन थी जो कि हमने इस पूरे जो हमारे रूल्स बताए गए हैं बाइनरी एडिशन के उसको फॉलो करते हुए यहाँ पे की। नेक्स्ट हमें यहाँ पे दिया हुआ है सवाल 1 0 1 0 1 1 + 1 0 1 1 1। ये फोर्थ पार्ट है 6.16 का, ये हमने सबसे पहले लिख लिया। इसके बाद हम इसको फॉलो करेंगे रूल को, 1 + 1 = 1 0, जिसमें हम 0 यहाँ लिखते हैं और 1 ऊपर। फिर ये 1 2 3 1s आ गए, ये इक्विवेलेंट होता है 1 1 के। एक 1 यहाँ लिख दिया, एक 1 हम कैरी ले गए। अब दोबारा से यहाँ पे 3 1 हो चुके हैं, एक 1 यहाँ लिखेंगे और एक 1 कैरी दे देंगे। 1 + 0, अगर 1 + 0 देखा जाए तो बराबर होता है वो 1 के। अब यहाँ पे एक और 1 है तो 1 + 1 बराबर होता है 1 0 के, तो इसके लिए हमने यहाँ पे 0 लिख दिया और 1 कैरी दे दिया। अब इसके अंदर देख रहे हैं आप 1 1 हो गया दोबारा से, तो 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट होता है और 1 0 में अगर 0 प्लस करें, ये आप इस तरीके से भी करके देख सकते हैं 1 0 और इसके अंदर हम 0 ऐड करते हैं मज़ीद, तो ये चीज़ हो जाएगी 0 + 0 0 और 1 एज इट इज़। ठीक है, इस तरीके से हमने यहाँ पे 1 + 1 हमने देखा था 1 0 हो गया था और 1 0 में जब हमने 0 ऐड किया तो वो बन गया दोबारा से 1 0, यानी कि 0 यहाँ लिख लेंगे और 1 कैरी दे देंगे। इसके बाद दोबारा से 1 + 0 हम करेंगे तो 1 के इक्विवेलेंट होता है और 1 + 1 इक्विवेलेंट होता है 1 0 के। 0 यहाँ ले लिया हमने और इसका 1 हमने यहाँ पे एक और कैरी भी ले लेंगे। ठीक है, अब देखिए ये 1 + 1 बराबर हो जाएगा हमारे अगेन 1 0 के। इस तरीके से ये हमारा इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट हमने इसी का 6.16 का पार्ट नंबर 7 लिया है और इसके अंदर 3 टर्म्स दी हुई थी, हमने यहाँ पे आपको ब्रेक करके दिखाया है, यानी कि पहले हम 2 टर्म्स को ऐड करेंगे, उसके बाद हम थर्ड टर्म इसके अंदर ऐड कर देंगे। तीनों को भी एक साथ कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा वो डिफ़िकल्ट हो जाता है,
تو ابھی بالکل انیشیل سٹیج پہ تینوں کو ساتھ کر کے آپ کو نہیں دکھایا گیا. ایک دفعہ آپ لوگ اچھی طریقے سے ایڈیشن کو سمجھ لیتے ہیں تو پھر بہت آسانی سے آپ تینوں کو ایک ساتھ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم نے فرسٹ 2 ٹرمز لے لیں 1110 اور 1100. ٹھیک ہے، اب ان کو ہم نے پلس کرنا شروع کیا. 0 + 0 0 + 0 برابر ہوتا ہے 0 کے. 1 + 0 برابر ہوتا ہے 1 کے. دوبارہ 1 + 0 1 کے ایکویلنٹ، اور 1 + 1 برابر ہوتا ہے 1 0 کے. ٹھیک ہے، تو یہ 0 ہم نے یہاں لکھ لیا اور 1 کیری لے لیا. اب دیکھیے 1 2 3 یہ 3 1 ہو گئے ہمارے پاس. 3 1 برابر ہوتے ہیں 1 1 کے. یہ ہم نے 1 1 لے لیا. ٹھیک ہے، تو یہ 2 ٹرمز ہم نے یہاں پہ پلس کر لیں. اس کا آنسر ہمیں مل چکا ہے. اب ہم اس کے اندر تھرڈ ٹرم کو اپنی ایڈ کر دیں گے. تو یہ چیز ہم نے دوبارہ یہاں اتار لی اور یہ ہم نے تھرڈ ٹرم بھی لکھ لی. اب اس کے بعد 0 + 0 ایکویلنٹ ہوتا ہے 0 کے. 1 + 0 1 کے. 1 + 1 1 0 جس کا 0 یہاں لکھیں گے 1 کیری جائے گا، اور 1 + 0 ایکویلنٹ ہوتا ہے 1 کے، اور 1 + 1 برابر ہوتا ہے 1 0 کے. اگین ہم نے یہاں پہ 0 رکھا اور 1 ہم نے کیری دے دیا. 1 2 3 3 1 آ رہے ہیں، 1 1 ہو جائے گا، یعنی کہ 1 یہاں لکھیں گے اور 1 اوپر. پھر سے 3 1 آ چکے ہیں، دوبارہ 1 1 ہو جائے گا. مزید ہم کوئی کیری نہیں دے سکتے، اس لیے ہم نے اس کو آنسر یہاں پہ لکھ لیا. ٹھیک ہے، تو یہ سمپلی ہم نے یہاں پہ 6.16 کا پارٹ نمبر 7 جو ہے سولو کیا، جس کے اندر ہم ایڈیشن کر رہے تھے. اب باری آ جاتی ہے اس کے پارٹ 10 کی. اس کے اندر بھی 3 ٹرمز دی ہوئی ہیں اور اس کو ہم نے وہی بریک کر کے سولو کیا ہے. 1110 رکھا، 1 0 1 1 لکھا، اور اس کے بعد 0 + 1 = 1 اینڈ 1 + 1 = 1 0. تو 0 یہاں پہ 1 کیری کیا. 1 + 1 = 1 0 اور دوبارہ 0. ابھی ہم نے پیچھے بھی دیکھا تھا کہ 1 اور 0 میں اگر ہم 0 ایڈ کریں تو یہ چیز ہماری بن جاتی ہے 0 اور یہ آ جاتا ہے 1. ٹھیک ہے، تو وہی کام ہم نے یہاں پہ بھی کیا. 0 لکھ لیا اور 1 کیری دے دیا. اب یہ 3 1 ہو چکے ہیں. 3 1 برابر ہوتے ہیں 1 1 کے. مزید کوئی کیری جا نہیں سکتا، تو ہم نے یہاں پہ ایز اٹ از لکھ دیا. یہ آنسر ہمارا ان 2 ٹرمز کو سولو کر کے آیا. اب اس کے اندر ہم یہ تھرڈ ٹرم ایڈ کر دیں گے. تو یہ ہم نے ایز اٹ از دوبارہ اتارا اور یہ تھرڈ ٹرم بھی ہم نے اس کے ساتھ اتار لی. اب اس کے بعد 1 + 0 ہم کریں گے تو 1 آ جائے گا. 0 + 1 بھی 1 کے برابر. 0 + 0 = 0 ہوتا ہے. 1 + 0 = 1 ہوتا ہے، اور 1 + 1 = 1 0. یہ ہم نے لکھ دیا. اس طریقے سے ہمارے پاس 6.16 کا نمبر 10th جو پارٹ دیا ہوا تھا اس کا آنسر آ جائے گا 101011. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ لیا ہے 6.17 سبٹریکٹ دا فالوئنگ بائنری نمبرس 1111 - 1100. سبٹریکشن کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ آپ کو رول بتا دیا تھا کہ کس طریقے سے ہم 1 - 0 1 کے ایکویلنٹ، 0 - 0 0 کے ایکویلنٹ، 1 - 1 0 کے، 0 - 1 = 1. ٹھیک ہے، یہ ہماری پوری سبٹریکشن کے رولز. اب اگر بات کی جاتی ہے 6.17 کی، تو اس کے اندر ہم نے فرسٹ پارٹ لیا ہے 1111 مائنس کرنا ہے اس میں سے 1100. کو. ٹھیک ہے، ہم نے ایز اٹ از دونوں چیزوں کو تاڑ لیا. اب یہاں پہ دیکھیے 1 - 0 1 - 0 برابر ہوتا ہے 1 کے. ٹھیک ہے، 1 - 0 1 - 0 اگین برابر ہوتا ہے 1 کے. 1 - 1 0 کی ایکویلنٹ ہوتا ہے، اور 1 - 1 دوبارہ سے 0 کی ایکویلنٹ. اس طریقے سے ہم نے یہاں پہ ان تمام رولز کو فالو کرتے ہوئے یہ سبٹریکشن کر لی بائنری نمبرز کی. اس کے بعد ہم نے اس کا پارٹ 4 لیا ہے، اور اس کے اندر ہم نے پہلے یہ فرسٹ ٹرم اتار لی، پھر یہ سیکنڈ ٹرم اتار لی. اب دوبارہ سے ہم 1 - 0 کر رہے ہیں. 1 - 0 1 کی ایکویلنٹ، 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ، 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ. اب دیکھیے یہاں پہ آ چکا ہے اب یہ 0 اور 1. ٹھیک ہے، اب سب سے زیادہ جو کمپلیکیشن آتی ہے وہ جب آتی ہے جب یہاں پہ 0 - 1 آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر دیکھیں ہم کہہ رہے ہیں اپنے رول میں وہ بورو 1 فرام لیفٹ. ہم 1 بورو کرتے ہیں فرام لیفٹ. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہاں سے ہم لیں گے. آنسر اس کا ہم نے دینا ہے 0 - 1 1، اور ہم بورو کر رہے ہیں یہاں سے. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ اس طریقے سے ہو جائے گا کہ ہم نے اس کو کاٹا اور اس کو ہم نے کر دیا 1. ٹھیک ہے، اب یہاں جو چیز تھی یہ ہمارا ہو چکا ہے 0. ٹھیک ہے، اب یہ چیز ہماری 0 ہو چکی ہے. اب 1 - 0 کی اگر ہم 1 - 0 کی 0 - 1 کی بات کرتے ہیں تو 0 - 1 یہ ٹرم ہمیں یہاں پہ ایسے دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو 0 - 1 برابر ہوتا ہے 1 کے، وہ ہم نے لکھ دیا. اس کے بعد یہ ہمارے پاس رہ گیا تھا 0، یہ ہم نے ایز اٹ از اتار لیا، اور یہ 1 رہ گیا تھا، یہ بھی ہم نے ایز اٹ از اتار لیا. ٹھیک ہے، تو سمپلی اس کے اندر آپ نے جب بھی بائنری سبٹریکشن کرنی ہے تو ہم یہاں سے بورو لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد
ہم اس کو ایسے جو رولز پہ ہمیں بتائے گئے ہیں اسی کو سالو کرتے چلے جاتے ہیں. 6.17 کا پھر ہم نے یہاں پہ 7th پارٹ لیا ہے. اس کے اندر کہا جا رہا ہے 1100 00 11 اور 100 اینڈ 111. ان سب کو ہم نے ایز اٹ از لکھ لیا. اس کے بعد ہم سالو کرنا شروع کریں گے تو 1 - 1 0 1 - 1 0 0 - 1. ابھی دیکھیے یہاں پہ ہمارے پاس 0 - 1 آ گیا جس میں ہم نے بورو کرنا ہے 1 فرام لیفٹ. ٹھیک ہے. اب اس کے لیفٹ کے اوپر آلریڈی 0 اور 0 0 0. ٹھیک ہے. اب اس کو کس طریقے سے کیا جائے گا اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا. ہم نے یہاں سے بورو کرنا ہے, یہ ہو جائے گا ہمارا 0. اس نے اس کو دیا, ٹھیک ہے, پھر یہ اس نے اس کو دیا اور یہ اس نے اس کو اور پھر یہ. ٹھیک ہے. تو یہ چیز شفٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. اس کو ہم ایسے کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ ایکولنٹ, اس کو اگر ہم 2 کے لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ 1 جو ہے وہ 1 کے ایکولنٹ ہوتا ہے اور 1 0 جو ہے وہ 2 کے ایکولنٹ ہوتا ہے. اسی طریقے سے 1 0 0 جو ہے وہ 4 کے ایکولنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں اگر ہم یہاں پہ اس کو کنسیڈر کر لیتے ہیں کہ یہ 2 تھا اور اس نے اس کو جب دیا تو یہ 1 رہ گیا اور یہاں پہ یہ 1 ہو گیا. ٹھیک ہے. یہ اس طریقے سے آ گیا. اب اس کا آنسر ہوتا ہے 1. اب یہاں پہ رہ گیا تھا 1. 1 - 0 کس کے ایکویلنٹ ہوتا ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ چیز ہمارے پاس یہ 1 رہ گیا تھا اور یہ 0. تو 1 - 0 برابر ہوتا ہے 1 کے. ٹھیک ہے. سیم اسی طریقے سے یہاں پہ بھی 1 رہ گیا تھا. تو اب جب ہم نے 1 - 0 کیا دوبارہ سے ادھر تو یہ چیز دوبارہ سے 1 آ گئی. ٹھیک. اب یہاں پہ بھی ہمارے پاس 2 میں سے 1 رہ گیا تھا اور جب ہم نے اس کو 1 - 1 کیا 1 - 1 برابر ہوتا ہے 0 کے. یہ چیز آ گئی. ٹھیک ہے. یہ 0 ہی رہ گیا تھا. اس کے لیے ہمیں کچھ بورو کرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ کسی سے مائنس نہیں ہو رہا تو اس کو ایز اٹ از 0 لے لیا اور یہ چیز ہم نے لے لی یہاں پہ 1 کے ایکویلنٹ. ٹھیک ہے. تو یہ ایک سمپل سا طریقہ کار ہے جس کو آپ فالو کرتے ہوئے بڑی آسانی سے سبٹریکشن کر سکتے ہیں. مزید اس کی ہم ایکسرسائزز اور دیکھتے ہیں تو مزید آپ کو کانسیپٹ اس کا کلیئر ہوتا چلا جائے گا. اس کا ہم نے 8 پارٹ لیا ہے 11 00 000 000 اور اس میں سے ہم سبٹریکٹ کر رہے ہیں 101 00 00. یہ لکھ لیا ہم نے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد 0 - 0 0 0 - 0 0 0 0 - 0 0 1 - 0 1 کے ایکویلنٹ 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ 1 - 0 1 کے ایکویلنٹ اینڈ 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ. ٹھیک ہے. اس کو لکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیز ہمارے پاس آ گئی اس کا 6.17 کا 8th پارٹ. اس کے بعد یہاں پہ ہم نے لیا ہے 6.17 کا 9th پارٹ اور 1 0 0 1 مائنس ہو رہا ہے 111 سے. ٹھیک ہے. تو دوبارہ سے وہی رول فالو کریں گے 1 - 1 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ 0 - 1. اب یہاں پہ ہم اس کا بورو کریں گے تو یہ چیز اس نے جب دی تو یہ 0 ہو گیا اور یہ 1 ہو گیا. دین ٹھیک ہے یہ چیز 2 ہو جائے گی. اس کو ہم 2 کنسیڈر کریں گے. تو یہاں پہ ہم جب کریں گے تو 2 - 1 1 کے ایکویلنٹ 1 - 1 0 کے ایکویلنٹ. یہ 1 تھا ایز اٹ از آ گیا اور یہ 0 یہاں سے ختم ہو چکی تھی ویلیو تو اس کو یہاں پہ نہیں لکھیں گے. ٹھیک ہے. تو بس آپ نے ذہن میں یہ رکھنا ہے ہوتا یہ بھی ہم نے بورو کیا ہوتا ہے 1 لیکن کیونکہ آپ کو سمجھنے میں ہم نہیں سمجھ سکتے کیونکہ بائنری نمبرز میں 1 اور 0 کے علاوہ کوئی نمبر نہیں آتا. تو یہاں پہ صرف آپ کو ایک چیز کو بہت زیادہ سمپلیفائی کرنے کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ آپ اس کو ایز اے 2 بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں اور 2 - 1 جب ہم کریں گے تو وہ چیز ہمارے پاس آ جائے گی 1 میں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے 6.17 کا 10th پارٹ لیا ہے 1 0 0 1 0 اور 1 0 0 0 - 0 0 کے ایکویلنٹ ہوتا ہے 1 - 0 1 کے ایکویلنٹ ہوتا ہے 0 - 0 0 کے ایکویلنٹ ہوتا ہے. اگین یہاں پہ ہمارے پاس 0 - 1 آ گیا تو ہم یہاں پہ اس سے بورو کر لیں گے 1 ہو گیا اور اس طریقے سے ہمارے پاس جب ہم 0 - 1 کرتے ہیں تو ہمارے پاس آنسر میں 0 - 1 کا آ جاتا ہے 1. وہ ہم نے یہاں لکھ دیا. ٹھیک ہے. اور اس کی ویلیو 0 ہو چکی تھی تو اس کو یہاں لکھنے کی مزید ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ لیا ہے 6.18 پرفارم دا فالوئنگ بائنری آپریشنس آن دا فالوئنگ
फर्स्ट पार्ट इसका है जिसके अंदर ऐड करने के लिए कहा जा रहा है, और सेकंड पार्ट इसमें है जिसमें सब्ट्रैक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। पहले हम ऐड कर लेते हैं। 3 टर्म्स दी हुई हैं, हमने ब्रेक कर लिया इसको। पहले 2 टर्म्स को ऐड करेंगे, फिर जो आंसर आएगा उसको थर्ड टर्म से ऐड कर देंगे। यहाँ हमने सारे वैल्यूज़ को रखा 1 0 1 1 1 1 1 1 0 1 0 1। ठीक है, अब इसके अंदर वही रूल है एडिशन का, 1 + 1 1 0 0 लिखा, और ये हमारा 1 कैरी चला गया। इसके बाद फिर हमने यहाँ पे 1 + 1 0 के इक्विवेलेंट होता है, और सॉरी 1 0 के इक्विवेलेंट होता है, और 1 0 जो है वो 0 के 1 0 के इक्विवेलेंट आ जाएगा। 0 यहाँ पे हमने करा, इसको करके भी देख लीजिए कि 1 0 में जब हम 0 ऐड करते हैं तो एज इट इज़ वैल्यू आ जाती है 0 और 1। ठीक है, यही काम यहाँ पे हमने किया। 0 यहाँ पे रख लिया और 1 हमने इसका कैरी दे दिया। इसके बाद 1 1 1 3 दफ़ा 1 आ रहा है तो 1 1 हो जाएगा, और इस तरीके से एक 1 ऊपर आ जाएगा और एक 1 हमारे यहाँ नीचे रहा। ठीक है, अब 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट होता है, और 1 0 जो है वो 0 से ऐड होके वापस 1 0 बन जाता है। तो 0 यहाँ लिख दिया हमने और इसका 1 कैरी चला गया। ठीक है, इसके बाद 1 + 0 1 के इक्विवेलेंट, और 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट। तो इसका भी हमने 0 नीचे लिख लिया और 1 हमने ऊपर रख दिया। ठीक है, इसके बाद 1 2 3 दफ़ा 1 ऐड हो रहा है आपस में, तो 1 1 के इक्विवेलेंट हो जाएगा, वो हमने 10 लिख दिया। ये हमारे पास टर्म आ गई इन दोनों चीज़ों को ऐड करने के बाद। अब हम इसके अंदर थर्ड टर्म को ऐड कर देते हैं। तो हमने वापस जो हमारे पास आंसर आया था उसको एज इट इज़ उतारा, और 1 0 1 1 0 1 को इसके साथ ऐड कर दिया। 0 + 1 1 के इक्विवेलेंट, 0 + 0 0, 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट होता है। 0 नीचे लिख लिया, 1 कैरी आ गया। इसके बाद 1 0 में जब हम 1 + 0 करेंगे तो 1 के इक्विवेलेंट, और 1 + 1 0 1 के इक्विवेलेंट, तो 1 कैरी आ गया और 0 एज इट इज़ आ गया। 1 + 0 1 के इक्विवेलेंट होता है, और दोबारा से 1 + 0 1 क्या आया, फिर 1 + 0 करेंगे तो दोबारा से 1 आ जाएगा। ठीक है, फिर इसके बाद 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट होता है। 0 हमने यहाँ पे लिख लिया है और 1 इसका हमने कैरी दे दिया। ठीक है, अगेन 1 + 0 1 + 1 1 0 के इक्विवेलेंट होता है, ये चीज़ हमने यहाँ लिख दी। तो इस तरीके से इन 3 टर्म्स को ऐड करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा 1 0 0 1 0 0 1। ओके, 6.18 का अब हमने यहाँ पे पार्ट 2 लिया है, सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस। जो फ्रॉम वाली टर्म है इसको पहले लिख लेते हैं और पहली वाली टर्म को बाद में लिख लेते हैं। ठीक है, इनको आगे पीछे ना करिएगा क्योंकि इससे आपका आंसर गलत आएगा। ठीक है, इसको सब्ट्रैक्ट करना शुरू किया हमने। 1 - 1 0 के इक्विवेलेंट, 1 - 1 0, 1 - 1 0। यहाँ तक तो बहुत सिंपली हमारा सॉल्व हो गया। अब दोबारा से हमारे पास यहाँ पे 0 - 1 आ चुका है। 0 - 1 बराबर तो होता है 1 के, लेकिन इसके अंदर हम बोरो कर रहे होते हैं इसके बराबर में से। अब अगर इसके बराबर में देखा जाए तो यहाँ पे भी 0 - 1 है, तो हम यहाँ से नहीं ले सकते, हम इस जगह से लेंगे। तो इसने जब लिया इससे, तो ये हुआ पहले तो 2, फिर इसने इसको बराबर में दे दिया और ये हो जाएगा 2। ठीक है, अब इसको हम कंसिडर करते हैं 2, तो 2 - 1 1 के बराबर होता है। ये 1 हो चुका था, 1 - 1 0 हो जाएगा। ठीक है, और ये चीज़ जो है हमारी 0 हो चुकी थी, और इसने अब इससे बोरो करना है। ठीक, तो ये कैंसिल होके 0 हो गया, और इसने इसको दे दिया तो ये 1 हो गया। ठीक है, तो 0 - 1 बराबर होता है 1 के, वो हमने लिख दिया। अब दोबारा से ये 0 - 1 है, तो यहाँ से इसके बराबर से एक 1 इसके पास बचा हुआ है, इसको दे देगा। तो 0 - 1 जो है वो 1 के इक्विवेलेंट होता है। ये हमारे पास इसमें रूल में दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरीके से ही हमने सवाल यहाँ पे सॉल्व कर लिया। आज का हमारा लेक्चर इतना ही है, और अगर हम अपना पूरा देखें कि हम अब तक कौन कौन से टॉपिक कवर कर चुके हैं, तो हम डेसिमल नंबर कवर कर चुके हैं, हम बाइनरी नंबर क्या है इसको जान चुके हैं, हम इनकी कन्वर्जन देख चुके हैं, डेसिमल टू बाइनरी या बाइनरी टू डेसिमल। इसी तरीके से हमने डेसिमल फ्रैक्शन को बाइनरी फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है वो भी देख लिया, और फिर हमने बाइनरी फ्रैक्शन को कैसे हम डेसिमल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं वो भी देख लिया। आज के हमने लेक्चर में देखा था बाइनरी एडिशन के हवाले से और बाइनरी सब्ट्रैक्शन के हवाले से। हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे बाइनरी मल्टीप्लिकेशन, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे बाइनरी डिवीज़न की। बाइनरी मल्टीप्लिकेशन और बाइनरी डिवीज़न के अंदर ये ध्यान में रखिएगा कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों यूज़ हो रहे हैं। जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वहाँ पे हमारे पास एडिशन यूज़ होता है बाइनरी की, और जब हम डिवीज़न करेंगे तो वहाँ पे हमारे पास बाइनरी सब्ट्रैक्शन का इस्तेमाल होगा। उम्मीद है आज का लेक्चर आप लोगों की अच्छी तरीके से समझ आया होगा। इस एक्सरसाइज के हवाले से कोई भी सवाल है तो आप हमें इस ईमेल एड्रेस पर ईमेल कीजिए,
اور ہم سے کمنٹ سیکشن میں بھی آپ پوچھ سکتے ہیں سوالات اپنے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.